बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। लाहौर की क्रीम ब्लॉक मार्केट से सरेआम के इस खुसूसी प्रोग्राम के साथ मैं हूं इकरारुल हसन। ये एक बड़ा मसरूफ़ बाज़ार है और इसी तर्ज के एक बाज़ार इचरा मार्केट में गुज़श्ता दिनों एक वाक़या पेश आया। हम ये समझते हैं कि इस हवाले से बात करने की ज़रूरत है। इस तरह का कोई और नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए, उसके तदारुक के लिए उलमाए किराम किस तरह से लोगों की रहनुमाई कर रहे हैं, लोगों की शऊरी सतह क्या है, इस किस्म की किसी भी अफवाह पर या इस तरह की किसी भी खबर पर उनका पहला रिएक्शन क्या होगा कि अगर उन्हें बताया जाए कि कोई गुस्ताखी का मुर्तकब हुआ है या किसी ने इस तर्ज का लिबास पहन रखा है कि जिससे गुमान होता है कि उस पर कुरानी आयात तहरीर है वगैरह वगैरह, तो लोग उस पर पहला रद्द अमल क्या देंगे, इस पर भी बात करेंगे यहाँ क्रीम ब्लॉक में मौजूद लोगों से, यहाँ के ताजरों से, और साथ ही साथ मुख्तलिफ उलमाए कराम का ओपिनियन भी, उनका नुक्ता नज़र भी आज के इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। सो इससे पहले कि हम यहाँ लोगों से बात करें, गुफ्तगू का और प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अल्लामा डॉक्टर राग़िब नईमी साहब की गुफ्तगू से। मुलाहिज़ा कीजिए कि वो इशरा में पेश आने वाले वाक़े के हवाले से क्या कहते हैं, जहां एक खातून के लिबास पर ये गुमान गुजरा कि गालिबन उसके लिबास पर कुरानी आयात तहरीर है और उसके बाद का सारा मामला पूरी कौम के इल्म में है। अल्लामा डॉक्टर राग़िब नईमी साहब की गुफ्तगू मुलाहिज़ा कीजिए और फिर लोगों से बात करते हैं। हमारे मुआशरे में किसी भी कदम उठाने से पहले ना तो ये सोचा जाता है कि इसका असर क्या होगा और ना ही यह ख्याल किया जाता है कि आमतुन्नास का रद्द अमल क्या होगा। बिलाशुबा अरब ममालिक में इस किस्म के डिज़ाइन के मलबूसात आम हैं और उसके पहनने पर शरई एतबार से कहीं पर भी कोई रोक टोक नज़र नहीं आती है। और ये बड़ी अजब सी बात है कि इचरे के बाज़ार में जब एक ख़ातून रस्मुल ख़त, अरबी रस्मुल ख़त में लिखे हुए मलबूसात को पहन के बाज़ार में आती है तो वहाँ पे लोग ना सिर्फ इकट्ठे हो जाते हैं बल्कि वो नारे लगाते हुए उसकी जान लेने के दरपे हो जाते हैं और उसे अपनी जान बचाने के लिए एक दुकान में पनाह लेनी पड़ती है, जिसे बाद में फिर पुलिस की एक ASP रेस्क्यू करती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पर कई सवालात जन्म लेते हैं। नंबर 1, उस खातून को अरबी रस्मुल ख़त में तैयार शुदा लिबास पहनने की ज़रूरत क्या थी? अगरचे हम ये देखते हैं मर्दाना लिबास में ख़ास तौर पर अगर वो खेल से मुताल्लिक़ हैं तो उसका लिबास उसकी टीम को और उसके नाम को और उसके नंबर को ज़ाहिर कर रहा होता है। अंग्रेज़ी के अंदर तैयारशुदा और इसी तरीके से उर्दू में तैयारशुदा, इस तरह के मलबूसात के ऊपर कोई कदगन नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है। और पाबंदी तो अरबी रस्मुल ख़त में तैयारशुदा मलबूसात पे भी नहीं है, लेकिन सिर्फ़ इस बिना पे इससे एहतराज़ और बचना मकसूद है कि हमारे मुल्क में रहने वाले अक्सर जाहिल हैं और वो तमीज़ नहीं कर पाते अरबी रस्मुल ख़त में लिखा गया कुरान करीम है या फिर वो आम अरबी इबारत है या आम अरबी अल्फाज हैं। बहरहाल कोई भी रस्मुल ख़त है वो लिखा जाता है, कोई भी ज़बान है वो लिखी जाती है, उसका रस्मुल ख़त होता है। और अरबी रस्मुल ख़त को इसलिए फ़ौक़ियत दी जाती है क्योंकि ये कुरान करीम इसी अरबी रस्मुल ख़त के अंदर लिखा जाता है, जिसकी बिना पे ये शायबा पैदा हुआ। कैसे मिजाज हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से? जानना ये चाह रहे हैं कि अवामुन्नास में उमूमी रद्द अमल क्या है। अगर कोई ख़बर मिलती है किसी को यहाँ पे कि जी फ़लाँ तौहीन का मुर्तकिब हुआ है या फ़लाँ ने कोई ऐसा लिबास पहन रखा है कि जिस पर गुमान है कि शायद पुरानी आयात तहरीर है या कोई भी ऐसी चीज़, तो आपका अपना ज़ाती पहला रद्द अमल क्या होगा उसके ऊपर? कुरानी आयात की तो बात ही नहीं है ना, वो अरबी वर्ड्स लिखे हुए थे। जी, ठीक है, तो पहले तो मैं ये देखूंगा ना कि लिखा हुआ क्या है। जी ठीक है। अगर सिर्फ अरबी लिखी हुई है और उसके ऊपर जो लोगों ने रद्द-ए-अमल जो शो किया, तो मेरा ख्याल है कि वो तो बहुत ही नामुनासिब था। आपके ख्याल में वो दुरुस्त तर्ज़ अमल नहीं था? बहुत नामुनासिब था। आपके ख्याल में एक आम आदमी को, और हम चाहते हैं कि ज़रा लोग देखें भी, माशाल्लाह आपका चूँकि हुलिया भी दीन से मुताबिकत रखता है तो लोग ज़रा बात को वैल्यू भी करेंगे, क्या करना चाहिए एक आम आदमी को? क्या करना चाहिए ऐसे किसी भी सिनेरियो में कि जनाब फ़लाँ ने ये चीज़ कर दी है जो दीन की तौहीन है या कोई भी ऐसा अमल जो कि नामुनासिब है दीन के हवाले से, क्या करना चाहिए एक आदमी को ये खबर सुन के? नहीं, कौन से ऐसे पैरामीटर्स हैं कि हम लोग तय करेंगे कि ये दीन की जो है ना वो तौहीन होगी? जनाब ठीक है, पहले तो ये हम कौन होते हैं ये
چیز کرنے والے. ہاں آپ کے خیال میں کسے کرنا چاہیے یہ طے؟ جو جہاں تک بات ہے نا واضح, اگر فار ایگزامپل واضح ہمیں پتہ چلے کہ کہیں پر دین کی یہ یہاں پہ نہ کسی نے کوئی بے حرمتی کی ہے, کوئی ایسی گستاخی کی ہے, تو ہمارا کام نہیں ہے, ہم متعلقہ اداروں کو بتائیں, ٹھیک ہے, وہ ایکشن لیں, ہم اس کا احتجاج جو ہے وہ ضرور ہم کریں, لیکن مناسبت کے ساتھ اور ایک لمٹ میں رہتے ہوئے. بالکل ٹھیک ہے, اپنی آواز بلند کریں, اپنی آواز بلند کریں, ٹھیک ہے, لیکن جو متعلقہ اتھارٹیز ہیں ہم ان سے رابطہ کریں, ان سے کہیں کہ بھائی یہ چیز ہم نے دیکھی ہے, یہ اس کا ہے, اور کوئی پروف ہو ہمارے پاس. لیکن یہ جو بھی ہوا, میں اس کے اوپر اسپیسیفک جی ضرور کیجیے, میں بات کرنا چاہتا تھا کہ اب جو عربی زبان کو جانتے ہیں, عربی میں گانے بھی بنے ہوئے ہیں, اب وہ یلا حبیبی حبیبی, تو کیا مطلب ہے, جا کے ان کو قتل کر دیں گے, ٹھیک ہے. میں نے دیواروں میں بھی کچھ نہ کچھ عربی میں تحریر ہوتا عربی میں, سر جو گٹر کا ڈھکن ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے, اور وہ تصویریں لوگوں نے پوسٹ بھی کی اس کی, ٹھیک ہے. اگر وہ پاکستان میں خدا نہ خاصا گٹر کے اوپر ڈھکن ہو اور اس کے اوپر کچھ عربی لکھی ہوئی ہو, جی, تو یہاں تو اشتعال پھیل جائے, تو کیا ہوگا؟ تو میرا خیال ہے یہ آپ کی گفتگو سے بھی ہم لوگوں کو ذرا ایک طرح سے ٹریننگ یا تربیت کا مرحلہ کہ اس طرح کی کسی بھی چیز پر اشتعال سے پہلے جو متعلقہ لوگ ہیں, علماء ہیں, ان کی رہنمائی لیں, اور جو متعلقہ ادارے ہیں. اور اس طرح سے میرا خیال ہے کہ ایک چیز میں اور یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ہم سمجھتے ہیں ہر بندہ جو ہے نا وہ اس طرح سے جاہل نہیں ہے. کچھ عناصر بیچ میں ایسے ہیں جو جان بوجھ کے ایسے پوائنٹس کو وہ پکڑتے ہیں اور ان کو اتنا زیادہ اچھالتے ہیں, اتنا زیادہ اچھالتے ہیں. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس طرح واقعہ یا اس جیسے کسی بھی واقعے کی بنیاد پر یہ نہیں کہنا چاہیے کہ سارے مسلمان دیکھیں کتنے, سارے مسلمان جو ہے نا وہ دیکھیں. اب آپ نے مجھے کہا کہ میں بھی ایسا ہوں, اب میں سمجھتا ہوں کہ اسپیشلی وہ وہاں پہ ایک عورت تھی, ٹھیک ہے, اب اس کی تعظیم بھی بہرحال اپنی جگہ پہ تھی, ٹھیک ہے, اس کو ایک احترام کے ساتھ اس سے بات کرنی چاہیے تھی. بہت بھی اگر کسی کا ایمان جو ہے وہ جوش میں آ رہا تھا تو صرف اتنا کہہ دیتا کہ یہ نامناسب ہے, آپ کوشش کریں کہ اس طرح کی ڈریسنگ نہ, اور بڑے فیشن ہے کوئی اور کر لیں. اس سے بڑھ کے میرا خیال ہے وہاں پہ کوئی. جزاک اللہ, تھینک یو سو ویری مچ, بہت بیلنس گفتگو. السلام علیکم, کیسے مزاج, ٹھیک ہے آپ؟ تھینک یو سو مچ. اقرار بھائی, سر وہ پروگرام جن میں آپ پولیس والوں کی دوڑیں لگواتے ہیں, فیوریٹ ہے, تھینک یو, بہت دفعہ دیکھتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ہماری کوشش ہے جہاں جہاں برائی ہو رہی ہے اس کو. سر یہ اس طرح کا واقعہ ایک ہوا جہاں خاتون نے ایک لباس پہن رکھا تھا, اور اب ہم اس وقت بھی مارکیٹ میں موجود ہیں, آپ تک کوئی ایسی خبر پہنچتی ہے؟ سر ہم سب بھی دعویٰ تو یہی کرتے ہیں نا کہ ہم ظاہر دین کے ماننے والے ہیں اور ہمارے بھی جذبات ہیں, آپ کیا کریں گے سب سے پہلے؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے تو ہمیں ایسے کسی واقعے پر قانون اپنے ہاتھ میں لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ مثال ہمارے سامنے موجود ہے کہ نبی کے اوپر جب وہ عورت کوڑا پھینکتی تھی صلی اللہ علیہ وسلم پر, تو کیا ان کو جا کر صحابیوں نے مار دیا تھا؟ ایسا واقعہ نہیں ہوا. ان کے خون جو ہے جوتے بھر گئے تھے تو کیا ہوا تھا, سب کے سر قلم کر دیے تھے, ایسا کچھ نہیں ہوا. تو یہ اگر لٹرلی لکھا بھی ہوتا, عربی لکھی ہوتی ہے تو اور بات ہوتی. اب ہمیں لگتا ہے کہ جی عربی کے حروف ضرور تھے, لیکن عربک زبان نہیں تھی وہ, تو ہم کچھ زیادہ جذباتی لوگ ہیں. ٹھیک ہے, آپ اگر آپ ہوتے, میں ایک مثال دیتا ہوں, آپ اسرا میں ہیں اور یہ خبر آپ تک پہنچی ہے, آپ کا ریئیکشن کیا ہوتا؟ مطلب آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ میں کیا کرتا ہوں؟ کیسے ریئیکٹ کرتے ہو؟ نہیں, میں نے جب ویڈیو بھی دیکھی ہے اس کی تو مجھے دیکھتے ہی پتہ لگ گیا تھا کہ وہ عربک نہیں ہے, وہ آیات نہیں ہے, وہ آیات نہیں ہے. مطلب وہ عربی کے لفظ ضرور ہیں, حلوہ لکھا ہوا تھا, کچھ اور چیزیں لکھی ہوئی تھیں, لیکن وہ عربی نبی کا نام نہیں تھا, کوئی اسلامک ورسز نہیں تھی. تو اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ ہر چیز جو اردو کی الف بے یا عربی کی الف بے ملتی جلتی ہے, اس جیسی ہے, تو وہ قرآن نہیں ہے. صحیح. ہم فوراً جذباتی ہو جاتے ہیں اور فیصلے اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں. خدا نہ خواستہ اس کے ساتھ کچھ ہو جاتا تو ایک مسئلہ بن جاتا, اور پھر سارے دنیا بھر میں جگ ہسائی ہوتی ہے. بالکل ہوتی. تھینک یو ویری مچ سر, تھینک یو.